बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात किराम क़दर, अहले सुन्नत को कई फ़ितनों का सामना है, जिनमें हमारी महफ़िल में कुछ नक़ीब, कुछ ख़तीब, कुछ नात ख़ान ऐसे हैं कि जो बातनी राफ़ज़ी हैं या जाहिल हैं, पेशावर हैं, जिन्हें नज़रिए से, अक़ीदे से कोई ग़र्ज़ नहीं है। और इसी तरह जो बानियान महफ़िल हैं, वो भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें अक़ीदे, नज़रिए से, दीन से कोई ग़र्ज़ नहीं। वो शोहरत चाहते हैं और ऐसे नक़ीब, ख़तीब, नात ख़ान पैसा चाहते हैं। और ये नज़ारा कई महफ़िल में हमें नज़र आता है। उलमाए किराम मुसलसल इस फ़ितने से ख़बरदार करते रहे हैं। ये नक़ाबत वाला फ़ितना कि अहले सुन्नत के अंदर ये फ़जूल है, इसका कोई मकसद नहीं, कोई इसकी जगह नहीं है। चूँकि ये लोग अशार पढ़ते हैं और गला फाड़ फाड़ के इन्हें प्रैक्टिस होती है किस तरह बोलना है, और लोगों को जनाब ये जोश दिलाते हैं खामखा का शेरों पर। और अशार भी अल्लाह माशाअल्लाह ताला खिलाफ़ शरअ, खिलाफ़ मसलक अहले सुन्नत होते हैं। तो हाल ही में ऐसे ही हुआ कि एक महफ़िल में एक आबिद ख़याल नामी इंतहाई गलत ख़याल एक नक़ीब, उसने ऐसी हरकत की कि दौरान महफ़िल उसने ऐसी रवायत पढ़ी कि जो अहले सुन्नत के नज़रिए के बिल्कुल सरासर ख़िलाफ़ है। अहले सुन्नत के यहाँ वो गैर मोतबर है। उसके मुकाबिल में सहीहैन में सही हदीस है कि अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम। ये आयत मुक़द्दसा ये यौम अरफा को नाज़िल हुई, मैदान अरफात के अंदर। इसका यौम गदीर या मकाम गदीर से, गदीर खुम से कोई ताल्लुक़ नहीं है अहले सुन्नत के यहाँ। ये राफ़ज़ियों का नज़रिया है। तो इस आबिद ख़याल ने वो रवायत पढ़ी, एक आलिम दीन खड़े हुए, उन्होंने तंबीह की, ख़बरदार किया कि ये अहले सुन्नत का नज़रिया नहीं है। इस पर बजाय इसके कि वो शुक्रिया अदा करता, समझता, उसने उल्टा जनाब उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, उल्टा जनाब आलिम दीन को गलत साबित करने की कोशिश की और चालाकी से अपनी सफाई देने लगा। कहता जी मैंने ये कब कहा है कि अली और मुर्तज़ा अबू बकर सिद्दीक़ से अफजल हैं। यानी दलाइल वो पेश कर रहा है जो राफ़ज़ियों वाले हैं, जो तफसीलियों वाले हैं, और कहता है कि मैंने ये कब कहा है। यानी दलाइल पेश करते रहो, राफ़ज़ी की रवायतें पेश करते रहो, अशार खिलाफ़ शरअ, खिलाफ़ अक़ीदा अहले सुन्नत पेश करते रहो, और जब को पकड़ करे तो कहो जी मैंने कब ये बात की है। अब दीन कामिल नहीं बल्कि दीनुकुम नहीं, पहले इस्लाम। अगर इबारत पढ़नी हो उसकी, क्योंकि हमें पता चल जाता है कि हम किस मिंबर पे हैं, सुन्नी है और मैं भी सुन्नी। तो इस तरह इसने चालाकी और फिर आलिम दीन के साथ उसने बदतमीज़ी भी की, बदजुबानी भी की। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि हमारी महफ़िल में क्या हो रहा है। इसलिए अहले सुन्नत को उलमाए किराम आवाम को बार बार ये तंबीह कर रहे हैं, ख़बरदार कर रहे हैं कि खुदा के लिए इस फितने से जान छुड़ाओ। बल्कि आलिम दीन को नकीब होना चाहिए। अगर आप अल्लाह रसूल की रज़ा चाहते हैं, आपके अंदर मसलक का दर्द है, इखलास है, आपके अंदर रियाकारी नहीं है, रियाकारी आप नहीं चाहते, शोहरत नहीं चाहते, अगर अल्लाह रसूल को राज़ी करना चाहते हैं, महफ़िल मिलाद की सूरत में, महफ़िल मिराज की सूरत में, महफ़िल 11वीं की सूरत में, महफ़िल मुहर्रम की सूरत में, अगर आप दीन की खिदमत चाहते हैं, आवाम को कुछ अक़ीदे की बात, कोई मसला देना चाहते हैं, तो फिर ये रस्मी चीज़ों से निकलें। अपनी महफ़िल को ऐसे गलत ख़याल, गलत ज़ुबान, जो नक़ीब हैं, जो ख़तीब हैं, जो नात ख़ान हैं, उनसे अपनी महफ़िलों को पाक करें। अब जनाब हुआ क्या कि ये भी बात छोटी नहीं थी, आबिद ख़याल के लिए ये भी बड़ी उसकी ज़्यादती थी। तो उसे चाहिए था कि वो तौबा करता। लेकिन इसके बाद क्या हुआ कि एक आलिम दीन अल्लामा ज़ीशान मदनी साहब ने उसका रद्द किया वीडियो की सूरत में। अब देखिए इस बंदे का अंदाज़, किसने कॉल करके आलिम दीन को इंतहाई गलीज़ किस्म की गालियाँ दी, माँ बहन की गालियाँ, माँ बहन की गालियाँ, बार बार। आलिम दीन बड़ी तमीज़ से बात कर रहे हैं और ये बदतमीज़, बद ख्याल, बद जुबान, ये आगे से माँ बहन की गालियाँ देने पे उतर आया। आबिद ख्याल बोल रहे हैं तेरा प्यो। जी आबिद ख्याल भाई, कैसे हैं आप? ठीक है आबिद ख्याल भाई जा उतरा तेरी में उतरा नहीं जी करना उतरा आप ताहुल कादरी को सुन्नी। तो ये हालत है इनकी तरबियत की, इनकी ज़ुबान की, इनकी सोच की। इतने गंदे गलीज़ लोग क्या अहले सुन्नत के पाकीज़ा स्टेज के लायक हैं?
بس یہی آپ کے سامنے یہ گزارش پیش کر رہا ہے یہ فقیر کہ خدا کے لیے اپنے ماحول کو، اپنے علاقے کو، اپنی مساجد کو، اپنی محفل کو ایسے لوگوں سے بچائیں۔ ہم الحمدللہ محفل میں جاتے ہیں، ہمیں وہ لوگ الحمدللہ بلاتے ہیں جو باشعور ہیں، جن کے دل میں درد ہے مسلک کا، دین کا، جو صحیح عقیدہ کٹڑ ہے، اور ہم الحمدللہ دیکھتے ہیں اکثر محفلوں میں جہاں جاتے ہیں کوئی یہ پیشہ ور پروفیشنل قسم کا کوئی نقیب نہیں ہوتا، کوئی نعت خان نہیں ہوتا، بلکہ نعت خان بھی بشرہ ہوتے ہیں، صحیح العقیدہ ہوتے ہیں، کٹڑ سنی ہوتے ہیں، نقیب بھی کو علم دین ہوتا ہے یا کم از کم عقیدے کو سمجھنے والا ہوتا ہے۔ تو خدا کے لیے علماء آپ کے جو ہیں وہ خیر خواہ ہیں، ہمارا نصیب ہمارے ساتھ ہے، ان کا نصیب وہ کہتے ہیں نا کہ پیسہ تو کنجروں کے پاس بڑا ہوتا ہے۔ پیسے کی بات نہیں ہے، پیسہ کنجروں کے پاس بڑا ہے، بات ہے آپ کے نظریے کی، بات ہے عقیدے کی، کہ آپ محفل بھی کر رہے ہیں، خرچ بھی کر رہے ہیں، اور یہ خیال رکھتے ہیں کہ ہماری محفل قبول بھی ہوگی۔ لیکن دیکھیے ذکر میں فرق ہے، نماز ہے، کیا ہر ایک کی نماز قبول ہوتی یا نہیں ہوتی؟ نماز کی شرائط ہیں، عقیدہ درست ہونا صحیح ہے، بدعتی کی کوئی عبادت قبول نہیں، کوئی اس کی نیکی قبول نہیں ہے، باقی بھی شرائط ہے نماز کی۔ اسی طرح محفل نعت کی، اللہ رسول کے ذکر کی کوئی شرط نہیں، ذکر اہل بیت کی کوئی شرط نہیں۔ ہمارے ہاں بھی ذکر ہوتا ہے اہل بیت کا، رافضیوں کے یہاں ہوتا ہے، کیا ایک جیسا ہے؟ خارجیوں کے یہاں بھی ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں بھی ذکر علی مرتضیٰ ہوتا ہے، رافضیوں کے یہاں بھی ہوتا ہے، خارجیوں کے یہاں بھی ہوتا ہے، کیا ایک جیسا ذکر ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کا ذکر ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے، عیسائیوں کے یہاں بھی ہوتا ہے، کیا ایک جیسا ذکر ہے؟ تو بھائی جیسے ہماری نماز اسی طرح خارجیوں کی نماز، رافضیوں کی نماز ایک جیسی نہیں، ہمارا ذکر علی مرتضیٰ کرنا رافضیوں کا ذکر کرنا ایک جیسا نہیں، ہمارے ہاں ذکر علی مرتضیٰ جو ہوتا ہے وہ رافضیوں کو قبول نہیں ہے، اور رافضیوں کے ہاں جو اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے وہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ تو یہی صورت ہے، ہر چیز کی کچھ شرائط ہوتی ہیں، کچھ آداب ہوتے ہیں، پہلے آپ عقیدہ سیکھیں۔ ہر سنی کو سب سے پہلے عقیدہ سیکھنا چاہیے، سب سے پہلے عقیدہ سیکھنا چاہیے۔ عقیدہ سیکھیں گے تو پھر آپ تمیز کریں گے کہ کون سا نقیب ٹھیک ہے، کون سا خطیب ٹھیک ہے، کون سا نعت خان ٹھیک ہے۔ تو اس لیے خدا را اپنا ایمان بچائیں، اپنے ماحول کا ایمان بچائیں، اپنی نسلوں کا ایمان بچائیں۔ آپ آنے والے لوگوں کے لیے ایک نمونہ ہیں، آپ اس طرح کا نمونہ پیش کریں، اس طرح کی رسم جاری کریں کہ قیامت تک کے لیے آپ کے لیے صدقہ جاری بن جائے، اور شعور بیدار کریں کہ بھئی ہم نے صرف محفل نہیں کرنی، ہم نے ایسی محفل کرنی ہے جیسے رب رسول چاہتے ہیں، جیسے شریعت کا تقاضا ہے۔ صحیح العقیدہ ہم نے خطبہ بلانے ہیں، نعت خان بلانے ہیں، نقیب بلانے ہیں۔ بس یہی پیغام تھا کہ عابد خیال جو انتہائی غلط خیال آدمی ہیں، اس جیسے جتنے نقیب ہیں جنہوں نے صرف یہ چیز سیکھی ہے اس لیے کہ اپنے پیٹ کے دھندے کے لیے اور چند اشعار یاد کر لیے، واقعات یاد کر لیے، اور تو یہ لوگ جو ہیں یہ اہل سنت کا پیسہ بھی لوٹتے ہیں، ایمان بھی خراب کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو بالکل اپنی نظر میں رکھیں، اپنا ماحول ایسے لوگوں سے پاکیزہ رکھیں۔ اور یہ بھی سنا ہے میں نے کہ عابد خیال نے کوئی رجوع وغیرہ کیا، تو یہ سب ڈرامہ ہے، ایسے لوگوں کا کوئی رجوع نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کا رجوع صرف اپنے پیٹ کے لیے، جب دیکھتے ہیں نا کہ ہمارا دھندا جو ہے وہ خراب ہونے والا ہے، پھر یہ رجوع کرتے ہیں۔ بالکل ایسے لوگوں پہ اعتبار کی کوئی ضرورت نہیں، قطعاً ایسے بندے پر اعتماد کی ضرورت نہیں ہے، کوئی رجوع نہیں ہے ایسے بندے کا۔ ہاں جی، ہمیں رجوع کی ضرورت نہیں ہے، بھائی اپنا تمہارے ہم خیال ہوگا، وہاں جا کے محفلیں پڑھو، جو مرضی کرو، جا کے مرضی پڑھتے رہو۔ لیکن اہل سنت کے ہاں جو بار بار آزمایا ہو، 101% آپ کو یقین ہو کہ یہ بندہ اندر باہر سے سنی ہے، کٹر سنی ہے، وہی آپ کے سٹیج پہ آنا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہمارے سنی بھائیوں کو، بالخصوص نوجوانوں کو اور محافل انتظامیہ کو اللہ تعالیٰ یہ شعور عطا فرمائے اور یہ احساس عطا فرمائے، اپنے سنی ہونے کے تقاضے پورے کریں، ہماری نسلوں کے ایمانوں کی مولا کریم حفاظت فرمائے۔